कुबरा सबसे बड़ी, असगर सबसे छोटा, सुगरा सबसे छोटी, अदना जो करीब तरीन है, और दुनिया जो मुअन्नस है उसकी करीब तरीन है। और आखिरा के मुकाबले में दूसरा लफ्ज़ कुरान इस्तेमाल करता है आजिला। तो हुब्बे आजिला से मुराद क्या हुई? हुब्बे दुनिया। गोया कि दुनिया की मोहब्बत में जब इंसान गिरफ्तार हो जाता है तो ये एक और अंधेरा है, बहुत बड़ा अंधेरा है। हैवानियत महसा, इंसान में एक हैवान भी है, सारे हैवानी तकाजे हमारे हैं, जितने भी एनिमल इंस्टिंक्ट्स हैं सबके सब में मौजूद है। प्रिजर्वेशन ऑफ द सेल्फ, अपने आप को जिंदा रखना है, खाएगा पिएगा, भूख लगेगी, भागेगा दौड़ेगा, काहे के लिए? प्रिजर्वेशन ऑफ द सेल्फ, अपने आप को बाकी रखना है। प्रिजर्वेशन ऑफ द स्पीशीज, नस्ल को बाकी रखना है, उसके लिए जिनसी तकाजा है, अब उसके लिए शादी कर रहे हैं, घर बसा रहे हैं, अपने ऊपर कितनी मुसीबत झेल रहे हैं, कहाँ एक पेट का भरना काम 10 पेटों को भरने के लिए तैयार हो रहा है, फौरन एक और का तो उसने जिम्मेदारी लेनी है ना, उसके बाद बच्चे होंगे, उनकी जिम्मेदारियां होगी, ये सारा बोझ क्यों उठा रहा है? इसलिए एक इंस्टिंक्ट है, बेसिक इंस्टिंक्ट है, एनिमल इंस्टिंक्ट है, प्रिजर्वेशन ऑफ दी स्पीशीज। तो ये बेसिक इंस्टिंक्ट, इसी तरह इसमें ये भी है, रेस्ट भी चाहिए, ये भी जरूरत है रिवाइटलाइजेशन के लिए, हर हैवान को, हर लिविंग टिश्यू को रेस्ट चाहिए। तो इस हवाले से जितने भी हैवानी तकाजे हैं वो हम में है, लेकिन इसके साथ एक रूह भी है, रूहानी तकाजे भी हैं। लेकिन जब रूह की तरफ से निगाह बंद हो गई, जैसे कि कल के लेक्चर में मैंने कहा था, दज्जालियत तो नाम इसी का है कि एक आंख बंद हो गई और हमने सिर्फ मादे ही को सब कुछ समझ लिया, जिस्म ही को सब कुछ समझ लिया, हयात दुनियावी ही को सब कुछ समझ लिया, कायनात ही को सब कुछ समझ लिया। सारी दौड़ धूप इसी की समझने में, इसी के इन्वेस्टिगेशन में, इसी की स्टडी में, इसी के तमाम कवानीन जो है फिजिकल केमिकल लॉज के, उनकी तलाश करने में, उसमें लगे हुए। इसको भूल गए कि कोई इसका पैदा करने वाला भी है, उसकी भी गुज़ात सिफात के कोई मसाइल हैं जो हमें समझना चाहिए, गौर करना चाहिए। हमारी कोई रूह भी है, हमारी कोई हकीकत और भी है इस जिस्म और हैवानियत के अलावा। जब इंसान इस चक्कर में आया, उसे हैवानियत महज़ा कहेंगे, महज कहते हैं उसी पर इत्तेफाक कर लेने वाली शय। जब इंसान अपने आप को महज हैवान समझ बैठे, हैवान वो है नो डाउट, लेकिन सिर्फ हैवान समझ बैठा इंसान, और यही असल में हुआ। डार्विन के नजरिए में अगर उसके साथ दूसरा फलसफा मौजूद रहता कि रूह एक दूसरी हकीकत है, रूह का कोई सवाल नहीं है, रूह मादी हकीकत नहीं है। डार्विन ने जो कुछ कहा है वो इंसान के वजूद मादी या वजूद हैवानी के बारे में कहा है। अगर यहां तक बात रहती तो डार्विन के नजरिए में कोई फसाद नहीं था। उसको आप उसकी फेस वैल्यू के ऊपर चाहें उसको डिस्कस करें, कबूल करें, रिजेक्ट कर दें, उसके क्या दलाइल है, उसके जो उसने जो डाटा फराहम किया है वो एक्सेप्टेबल है नहीं है, ये सारी चीजें अपनी जगह पर, उससे कोई फसाद पैदा ना होता कि जिसमें इंसानी वजूद हैवानी के लिए एक तौजीह है जो हो रही है, लेकिन इंसान की एक दूसरी हकीकत जो है, जो असल इंसान है, वो उसका रूहानी वजूद है। लेकिन जब रूहानी वजूद ज़हन से निकल गया, रह ही गया सिर्फ हैवानी वजूद, और हैवानी वजूद के बारे में ये तसव्वुर आ गया कि लोअर एनिमल्स की हायर डेवलप्ड फॉर्म है, तो गोया कि जितना फर्क है गधे और घोड़े में, उतना ही फर्क है शिंपैंजी में, गोरिल्ले में और इंसान में। द डिफरेंस इज ओनली क्वांटिटेटिव, नॉट क्वालिटेटिव। कोई बुनियादी नौइयत का फर्क नहीं है इंसान में और हैवान में। अलबत्ता यह कि एक क्वांटिटेटिव है, मिकदार के एतबार से है कि गधा जो है जरा कोर्स एनिमल है और घोड़ा जो है रिफाइंड एनिमल है। इसी तरह बस मामला है इसका गोरिल्ले का और शिंपैंजी का और इंसान का। अब मालूम हुआ कि उसका फिर मंतकी नतीजा निकला और वो आपको मिलेगा। फ्रेंच लिटरेचर में सारी चीजें मिलेंगी। इंसान भी हैवान है, जब हैवानात में कोई फर्क नहीं होता, माँ बहन बेटी बीवी का कोई फर्क नहीं है, तो हमने खामखा अपने ऊपर जो है ये कुयूद आयद कर ली। जहां प्यास लगती है जो पानी मिलता आदमी पी लेता है, जहां जिनसी प्यास बढ़ के जहां से जिस तरीके से भी उसकी तस्कीन कर ली जाए, खामखा ये हलाल ये हराम ये जायज ये नाजायज, ये रिश्ता जो है मुहर्रमात अबदिया में से है, इसके साथ हमारा कोई ताल्लुक नहीं वगैरह वगैरह, ये सब हमने खामखा अपने ऊपर बेड़ियां अपने पाँव में डालनी है। जब इन हैवानों के अंदर नहीं है तो काहे को हमने अपने ऊपर ये इजाफी जो है जिम्मेदारियां और इजाफी बोझ डाल दिए। ये बाकायदा यानी वहां के
یعنی فرانسیسی ادب کا یہ بڑا حصہ ہے. کوئی وجہ تو ہے نا، آخر اس کے بعد نیوڈسٹ سوسائٹیز بن گئیں اور سب کچھ ہو گیا، اور آج فری سیکس جو ہے اس کے لیے باقاعدہ بڑی بڑی اسکیمیں ہیں، بڑی تحریکیں ہیں. ان کے پیچھے کیا ہے؟ حیوانیت محضہ، کہ انسان کو جب آپ نے سمجھا یہ کہ انسان محض حیوان ہے اور اس کی حقیقت روحانی آپ کی نگاہ سے اوجھل ہو گئی، تو ظاہر بات ہے کہ پھر اس کا جو بھی ہیوک اس نے پلے کرنا تھا اس نے پلے کیا ہے. تو اب یہاں الفاظ نوٹ کیجئے. پھر اسی کی آیات بینات تھیں جنہوں نے هو الذی ينزل علی عبدہ آیات بینات لیخرجکم من الظلمات الی النور کے مصداق انسانوں کو شرک، الحاد، مادہ پرستی، حب عاجلہ اور حیوانیت محضہ کے ظلمات بعضھا فوق بعض. یہ آپ کا ختم ہو چکا ہے درس سورہ نور کا یا نہیں؟ تو اس میں یہ الفاظ تو آپ نے پڑھ لیے ہوں گے نا. تاریکیاں ہیں تہ برتہ ہیں، تاریکیاں ہیں، اندھیرے ہیں ایک دوسرے کے اوپر. یہ الفاظ سورہ نور ہی سے ماخوذ ہیں. ایسے مہیب اور ہولناک اندھیروں سے نکال کر ایمان اور یقین کی روشنی سے بہرہ فرمایا. چنانچہ اب اس کے کیا نتیجے نکلے؟ وہ ایک طرف عرفان الہی اور محبت خدابندی سے سرشار یعنی مست بادئ الست ہو گئے. دو الفاظ یہاں آئے ہیں، عرفان الہی، معرفت. اس کے لیے انگریزی لفظ ہے گنوسس، اگرچہ اس میں پھر جی لگتا ہے ساتھ. معرفت الہی. اور دوسرا لفظ ہے محبت، محبت خداوندی. یہ دونوں چیزیں فنکشن ہے روح کا. عقل حیوانی تو یہاں تک پہنچا دے گی کہ کوئی ہے اور ایک ہے، بس. جو آپ پڑھ چکے ہیں آیات، ان فی خلق السماوات والارض واختلاف اللیل والنہار لآیات لأولی الالباب. لیکن اس کے ساتھ یقین جو پیدا ہوتا ہے معرفت کا، وہ روح انسانی کا کام. اسی طرح محبت یہ روح انسانی کے اندر موجود ہے. مولانا روم کی مثنوی کا پہلا شعر ہے بڑا عجیب. بشنو از نئے جو حکایت می کند بس جدائی ہا شکایت می کند. یہ نئے بانسری جو ہوتی ہے، ذرا اس سے سنو. یہ کوئی بات کہہ رہی ہے، اس میں سے جو پھونک نکل رہی ہے یہ جدائی کی شکایت کر رہی ہے. بانس کے اندر کہیں تھی، وہ لگی ہوئی تھی، درخت میں تھی، اس میں سے کاٹ کر اس کو یہ نئے بنا دیا گیا. بشنو از نئے جو حکایت میں کند بس جدائی ہا شکایت میں کند. روح انسانی کے اندر بھی یہی ایک پیاس رہتی ہے. جدید فلسفوں میں سے بہت اہم فلسفہ ہے جس کو کہتے ہیں ایگزسٹانشلزم. ایگزسٹانشلزم کا مین تھیم کیا ہے؟ کرب، پین آف ایگزسٹنس. جو جتنا ذہین اور حساس انسان ہوگا اتنا ہی اس کے اندر کرب، کوئی غم کسی کیفیت، اداسی کسی کیفیت، لونلینس اتنی ہی زیادہ ہو. اور یہ ساری کیفیات کیوں ہے؟ کہ اس کی روح جو ہے وہ کچھ احتجاج کرتی ہے، وہ کچھ چاہتی ہے جو اسے نہیں مل رہی. معاملہ یہ ہے کہ ہم پیٹ مانگتا ہے، ہنگر پینز ہوتی ہے، بھوک لگتی ہے، فوراً ہم اس کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. وی ہیو ٹو فل دی اسٹامک اینی ہاؤ. لیکن روح کی جو وہ دبی ہوئی پیاس ہے، اس کے اندر جو محبت خداوندی ہے، ہجران الہی سے اس کے اوپر جو اداسی طاری ہوتی ہے، اس کو ہم احساس نہیں کرتے. لیکن جن لوگوں کی کچھ مزاج کے اندر یہ چیز ہوتی ہے، ایگزسٹانشلزم، کرب، یہ احسان محسوس کرتا ہے. تو بشنو از نئے جو حکایت می کند بس جدائی ہا شکایت می کند. تو روح انسانی میں یہ دونوں چیزیں موجود ہیں. تو پہلا نتیجہ یہ نکلا، حب عاجلہ، حیوانیت محضہ، شرک، الحاد، کفر کے بادلوں سے نکلے، اندھیاروں سے نکلے، معرفت خداوندی کی روشنی میں آئے اور محبت خداوندی کی چاشنی اور اس کی ایک ہلکی سی آنچ جو ہے انسان کو اپنے اندر محسوس ہوئی. یہ ایک نتیجہ ہوا.